अस्सलाम वालेकुम, दिस मोहम्मद माज़, थर्ड ईयर MBBS स्टूडेंट एट बादशाह खान मेडिकल कॉलेज मर्दान। और आज की वीडियो है स्पेशल है फॉर MD-CAT स्टूडेंट्स। मेरा ये वीडियो को बनाने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन बहुत ज़्यादा डिमांड के बाद this video is finally here, और I have decided कि I will make a total series of it that will comprise of about 5 to 6 videos, जिसमें मैं आप लोगों को ये चीज़ें बताऊंगा कि how to मैंने कैसे स्टडी की थी, what's my perspective of MD-CAT. This is the first video, these are my advices to you कि आप लोग कैसे जो है ना इन चीज़ों को कोप कर सकते हो. The second video will be on how to make a schedule, वो सबके लिए है कि चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो. The third one will be on physics, then chemistry and then biology. And अगर आप लोगों के कोई एक्स्ट्रा कोई भी अगर आप टॉपिक है वो इंशाल्लाह I will try to cover. So coming to the video, the first tip or advice that I would like to give you is that stick to your books. Now ये क्या मतलब इसका, बुक्स बहुत ज़्यादा बुक्स होती हैं भाई, FSC की अपने प्रोविंस की हैं, दूसरे प्रोविंसेस की हैं, फेडरल की हैं. कौन सी बुक्स अच्छी हैं, कौन सी अच्छी नहीं है? देखो, जब हमारा MD-CAT था, व्यूअर PMC कंडक्ट करी थी, उसमें तीनों प्रोविंसेस की मैंने पढ़ी थी. मैंने KP की भी पढ़ी थी, फेडरल की भी पढ़ी थी और पंजाब की पढ़ी थी. बट आई वुड नॉट रिकमेंड इट टू यू, क्योंकि अभी चूँकि KPK में और डिफरेंट प्रोविंसेस के हर एक प्रोविंस अपना ले रहा है. सो KPK वाले स्टूडेंट्स के लिए चाहिए कि वो KPK की बुक और फेडरल की बुक पढ़ें. पंजाब वाले के लिए मैं भी यही रिकमेंड करूँगा कि वो पंजाब की बुक पढ़ें और फेडरल की बुक पढ़ें. एंड सेम गोज़ फॉर सिंध एंड बलूचिस्तान, के जो भी प्रोविंस की आप स्टडी कर रहे हैं, अपने प्रोविंस की बुक्स चूँकि वो अपने पहले भी पढ़ चुके हैं अपने बोर्ड एग्जाम्स के लिए, और अपने फेडरल की बुक उसके साथ पढ़नी है. तो अगर कोई चीज़ उसमें रहती हैं तो आप फेडरल से कवर कर सकें. अच्छा, एक और चीज़ जो मैं यहाँ पर एड्रेस करना चाहूँगा कि आपने फेडरल की सारी बुक्स नहीं पढ़ी. इन सारी बुक्स का मतलब है कि आपने फिजिक्स नहीं पढ़ी. फिजिक्स आपके अपने प्रोविंस की इनफ है, मोर देन इनफ है, क्योंकि फिजिक्स में आपने कोई चीज़ याद करनी नहीं होती, वो सारा प्रैक्टिकल है. आपने MCQs बेस पर या जो क्रिटिकल थिंकिंग होती है उसके बेस पर आपने MCQs सॉल्व करने होते हैं. ओके, द सेकंड एडवाइस दैट आई वुड लाइक टू गिव यू इज मेक अ स्केड्यूल. ये चीज़ जो है, इस पर एक मैं प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा कि हाउ टू मेक इट, लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू देता हूँ कि स्केड्यूल का मतलब क्या है. अब यहाँ पर कुछ लोग ऐसा करते हैं कि दिन का स्केड्यूल बनाते हैं कि लाइक आई वुड वेक अप एट 7, दिन 7 to 8 मैं नाश्ता करूँगा, 8 to 9 आई विल स्टडी बायोलॉजी. दिस इज़ टोटली, मेरे ख्याल से ये बहुत बेवकूफ़ाना काम है. द थिंग यू हैव टू डू इज़ मेक अ गोल फॉर द डे, कि आज मैंने फॉर एग्जांपल ये चीज़ करना है तो मैं करूँगा. अच्छा, द अदर थिंग दैट पीपल डू इज़, जो गलती बहुत बड़ी करते हैं कि वो जो है ना एक दिन में 3 सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, जैसे कि बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स. यू डू नॉट हैव टू डू दैट. इसमें ये है कि डिस्ट्रैक्शन होती है. डिस्ट्रैक्शन इन एसेंस ये कि फॉर एग्जांपल आई डोंट लाइक फिजिक्स, कि मुझे फिजिक्स पसंद नहीं है, तो मैं जब फिजिक्स सुबह खोलूँगा आई वुड स्टडी इट फॉर अबाउट एन आवर, देन मैं कहूँगी यार मज़ा नहीं आ रहा, लेट्स मूव ऑन टू बायोलॉजी. बायोलॉजी मुझे पसंद है, मैं बायोलॉजी पढ़ूंगा, मज़ा आएगा. सो मैं फिजिक्स को क्या करूँगा, स्किप कर दूंगा फॉर द डे. देन आई विल मूव ऑन टू बायोलॉजी. मैं कहूँगा कि यार बायोलॉजी मज़ा आ रहा है, बायोलॉजी को छोड़ूँ, फिर केमिस्ट्री भी पढ़ूंगा. अब क्या हो गया, मेरा फिजिक्स पोर्शन रह गया. नाउ व्हाट यू हैव टू डू इज़ टू अवॉइड दिस डिस्ट्रैक्शन इज़ कि आपने कहना है कि फॉर एग्जांपल टुडे इज़ मंडे, मैंने मंडे को बायो पढ़नी है, ट्यूसडे को मैंने केमिस्ट्री पढ़नी है, और वेडनेसडे को जो है ना मैंने फिजिक्स पढ़नी है. अब ये इस तरह आप करोगे ना, तो इससे ये फ़ायदा हो गया कि अगर फॉर एग्जांपल आप बायो खोल रहे हैं या फिजिक्स खोल रहे हैं, सो आप उसी दिन में उसी के जो है ना ओरिएंटेड होंगे कि नाउ आई हैव टू स्टडी ऑल डे फिजिक्स. थिंग आपने करना क्या है, आपने जो है ना डिवाइड करना है चैप्टर्स को उस दिन पे कि मैंने आज ये इतने चैप्टर पढ़ने हैं, एंड दैट विल बी द गोल. अच्छा, एक और चीज़ है जो कि मैं यहाँ पर एड्रेस करना चाहूँगा, वो खैर एक डिटेल वीडियो मैं स्केड्यूल पर बनाऊँगा इंशाल्लाह 2 या 3 डेज़ में, वो भी पब्लिश हो जाएगी. वो ये है कि स्केड्यूल में आपने अब पूरी वीक में आपने एक दिन खाली छोड़ना है. एक दिन खाली छोड़ने के जो है ना ये डिटेल सारी जो है नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आपको मिलेगी, जो कि कल या परसों इंशाल्लाह अपलोड हो जाएगी. द थर्ड एडवाइस दैट आई वुड लाइक टू गिव यू इज कंसिस्टेंसी. कंसिस्टेंट आपने रहना है. कंसिस्टेंसी का मतलब क्या है कि फॉर एग्जांपल अब मैंने आज का गोल रखा है कि मैं 5 चैप्टर्स पढ़ूंगा. मुझे ये कंफर्म होना चाहिए कि मैं ये पढ़ूंगा, ये नहीं कि मैं करूँगी यार 4 पढ़ लेते हैं, 5 पेपर पढ़ लेंगे, 4 पढ़. मैं आप लोगों को फिर तरीका बताऊंगा कि इन स्केड्यूल कि हाउ टू कवर. अगर कोई ज़रूरी काम आ गए या कोई आपसे सो गए, थक गए, तो अगर आपसे एक चैप्टर 2 रह गए हैं तो वो आपने कैसे कवर करने हैं विदाउट इवन अपना स्केड्यूल को ख़राब किए. ये मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे करते हैं, लेकिन ये होगा इंशाल्लाह अगली वीडियो में. बाकी कंसिस्टेंट आपने ज़रूर रहना है. अगर आपकी कंसिस्टेंसी होगी, यू विल इंशाल्लाह सक्सीड. So the fourth tip is MCQs oriented study या फिर स्मार्ट स्टडी. Now what is this? MCQs oriented study का मतलब है कि आप MCQs के लिए पढ़ेंगे, क्योंकि अभी आप बोर्ड से निकल आए हैं. What we do for board is कि रटलाइज एवरीथिंग. हम हर चीज़ को याद करते हैं, रटा करते हैं. ये चीज़ यहाँ पर नहीं करनी है. आपने करना क्या है, फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि अगर मैं कहूँ कि लिवर की वेट कितना है, लिवर का वेट कितना है, किडनी का वेट कितना है. अब दीज आर द थिंग्स कि ये मैंने नहीं देखा कि ये किसी भी एग्ज़ाम में आया हो. ये चीज़ें आपको याद नहीं करनी है. अब ये आप हर एक बुक को रटा करोगे, हर एक लाइन को रटा करोगे,
سو دیٹ از ناٹ گڈ فار یو. آپ ایک ایسی چیزیں کرو کہ جو آپ کے پیپر میں آنی ہیں. یہ ابھی آپ کے لیے ایم ڈی کیٹ کے لیے نہیں، آگے بھی آپ کے ایم بی بی ایس کے ایگزامز بھی ایم سی کیوز بیسڈ ہیں، اس میں بھی آپ نے ایسے کرنا ہے. اس میں بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ کے ایگزام میں نہیں آتی، سو وہ آپ نے نہیں کرنی ہوتی، یا پھر اس کو آپ نے اٹینشن زیادہ نہیں دینی ہوتی. ابھی ایم سی کیوز اورینٹڈ اسٹڈی کرنی کیسی ہے؟ فرسٹ آف آل جو کہ اکیڈمیز کے اچھے اکیڈمیز کی بکس ہوتی ہیں وہ آپ نے دیکھ لینی ہے، ان کو آپ نے پریکٹس کرنا ہے. وہ آپ کو بتاتی ہیں کہ فار ایگزامپل آپ کسی چیپٹر کو پڑھ رہے ہیں، وہ اس کے ایم سی کیوز کچھ 10-15 کر لو، یو ول نو کہ اس چیپٹر میں کیا پڑھنا ہے کیا نہیں پڑھنا. اب پاس پیپرس دیکھنے ہیں اس چیپٹر کے ریلیٹڈ، آپ نے جو ہے نا یہ ٹیسٹ ہوتے ہیں نا اکیڈمیز کے جن کے ہوئے ہیں، ان کے چیپٹر وائز ٹیسٹ جو ہوتے ہیں ان چیپٹر کے نکال کے اس کو دیکھ کے اس کے مطابق آپ نے اسٹڈی کرنی ہے. آپ نے جو کرنا ہے اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا، ایم سی کیوز اورینٹڈ اسٹڈی کرنی ہے. اور ٹیسٹ آپ نے بہت زیادہ دینے ہیں. آپ نے اکیڈمیز کے جتنے ٹیسٹ آپ دے سکتے ہیں، جتنے ٹیسٹ آپ دے سکتے ہیں دے دیں. بے شک آپ کے مارکس 50 آتے ہیں، بے شک آپ کے مارکس 60 آتے ہیں. دس ول امپروو. میں نے جب اپنا پہلے ٹیسٹ دیا تھا میرے مارکس 60 آئے تھے، میں نے سیکنڈ ٹیسٹ دیا تھا 80 آئے تھے، اینڈ آئی امپروو فرام 60 to 160 ان مائی لاسٹ ٹیسٹ. میرے لاسٹ ٹیسٹ میں 160 آئے تھے جو کہ میرے اکیڈمیز کے ٹیسٹ تھے. پھر فائنل ایگزام ہوا اینڈ سو آن. ناؤ دا نیکسٹ 3 ایڈوائسز آر بیسکس. یہ جو ہے نا یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ نارملی بہت کامن ہوتا ہے ان ڈیز میں. اچھا، فالو سلیبس. بھائی جو سلیبس ہے فالو کرو. کیپ ان مائنڈ آپ کی کچھ 8-9 ایم سی کیوز آؤٹ آف سلیبس آنے ہیں، یہ آپ رٹ لو. آؤٹ آف سلیبس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کا بک سے نہیں آئیں گی، وہ بس پتہ نہیں کہاں سے آتی ہیں، وہ غیبانہ ہوتی ہیں. صحیح ہے، علم میں غیب میں ہوتی ہیں، باقی کسی کو نہیں پتہ ہوتا. یا آپ ذہن نشین کر لو، 5-6 ایم سی کیوز ایسے آئیں گی جو کہ آؤٹ آف سلیبس ہوں گی. وہ آپ کچھ بھی کر لو وہ آپ کو نہیں آئیں گی، کیونکہ وہ جو ہے نا ٹاپر اور ایک میڈیوکر اسٹوڈنٹ کو سیگریگیٹ کرتا ہے. چونکہ آئی ایم میڈیوکر، میں اپنا پرسپیکٹیو آپ کو بتا رہا ہوں. صحیح ہے، اوکے. یہ اگلا اوائڈ رومرز. یہاں پر آخری دنوں میں رومرز بڑھے آتے ہیں کہ یار سلیبس میں یہ چینج ہو رہا ہے اور ٹیسٹ ڈیلے ہو رہا ہے. اینڈ ہمارے ٹائم پہ تھا کہ ایم سی کیوز سارے جو ہے نا پنجاب بورڈ سے آ رہے ہیں اور کسی اور بک کو ٹچ نہیں کر رہے ہیں اور بہت فضول آ رہے ہیں، سالو نہیں ہو رہے ہیں. دیز آر آل دا تھنگس جو کہ آپ نے اوائڈ کرنی ہے. اوائڈ کا مطلب ہے کہ یہاں سے سنو، یہاں سے نکالو، بس ختم. کھان ہی نہیں درنا ان پہ چیزوں پر. یہ فضول چیزیں، یہ آپ کو ایکسٹرا ٹینشن دیں گے، ایکسٹرا پریشر بنائیں گے. نو نیڈ. ریلیکس ہو اور پڑھو اپنا. دا لاسٹ تھنگ از ڈو ناٹ فالو بلائنڈلی. بھائی یہاں پر لوگ کرتے کیا ہیں کہ فار ایگزامپل میں میڈیکل اسٹوڈنٹ ہوں، سو الحمد للہ آئی ہیو پاسڈ مائی ایم ڈی کیٹ. لیکن اب میرے ساتھ کلاس میں 100 بندے ہیں. سو ایک اسٹوڈنٹ آتا ہے ایم ڈی کیٹ کا، وہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ بھائی جان میں کیسے اسٹڈی کروں. میں بتاتا ہوں اپنا کہ میں نے ایسے اسٹڈی کی تھی. دین ہی گوز ٹو مائی کولیگ، اس کو کہتے ہیں کہ بھائی جان میں کیسے اسٹڈی کروں. وہ اس کو بتاتے ہیں کہ نہیں منا، یہ ماز نے جو بتایا یہ تو بہت مشکل ہے، اس طرح نہ کرو، میں بتاتا ہوں اس طرح کرو. وہ پھر ہر ایک کے پاس جاتا ہے، ہی دا سیم گوز آن. وہ ہر ایک اپنے اپنی اسٹریٹجیز بتاتا ہے. نا وٹ اس بندے کے دماغ میں بھی کیا چل رہا ہوتا ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، میں کیسے پڑھوں، اس کا فالو کروں، اس کو فالو کروں، اس کو فالو کروں. دفعہ کرو. فالو آپ نے کس کو کرنا میں بتاتا ہوں. فار ایگزامپل آئی ہیو اے اسٹریٹجی، میں نے آپ کو بتایا، آپ کے لیے وہ ابھی آپ اس کو فالو کر رہے ہیں، 1-2 دن کے لیے فالو کیا، اٹ از ہیلپ فل فار یو، فالو اٹ. اف اٹس ناٹ ہیلپ فل فار یو، ڈمپ اٹ. صحیح ہے، اپنی اسٹریٹجی بناؤ. اب میں نے آپ کو طریقہ بتایا، آپ نے اسی طریقے کو اپنا کر کوئی الگ اپنے لیے جو آپ کے ساتھ کمپیٹیبل ہے وہ طریقہ آپ اپناؤ. صحیح ہے، یہ فضول کام نہ کرو کہ فار ایگزامپل اب وہ کہہ رہا ہے کہ یہ رستہ ہے اور میں اسی رستے سے جاؤں گا اور جیسے وہ چلا تھا میں بھی اس طرح چلوں گا. یہ فضول ہے، اس طرح کوئی بھی نہیں ہے ابھی تک آیا. جو بھی ایم ڈی کیٹ پاس کرتا ہے وہ وہی کرتا ہے کہ اس میں پاس اپنا دماغ ہو اور دماغ لگاؤ. لوگوں کے پیچھے مت، بھیڑ بکریوں کی طرح مت جاؤ. دس ول بی مائی بیسٹ ایڈوائس. اور آخری جو گولڈن ایڈوائس میں آپ لوگوں کو دوں گا، دس ول بی دا گولڈن ایڈوائس دیٹ میرے لیے بہت ہیلپ فل تھا. دیٹ ول بی بھائی لوگوں کی دعا لو اور توکل علی اللہ. یہ 2 چیزیں، ان پر پختہ یقین رکھو. ایز مسلمس اس پر ہمارا پختہ یقین ہونا چاہیے. توکل علی اللہ، کہ اللہ پر توکل ہے. میں نے پڑھا ہے، سب نے پڑھا ہے. اب میرا توکل ہے کہ میں بھی جا رہا ہوں، اللہ میری مدد کرے گا انشاءاللہ. اینڈ آن دا ڈے آف ٹیسٹ انشاءاللہ یو ول سکسیڈ اور یو ول بی مائی جونیئر. میں آپ کی پھر فولنگ کروں گا. باقی گلوٹس میکسیمس کو نہیں بھولنا لانا. کالج انشاءاللہ میڈیکل کالج، آئی ول بی ویٹنگ فار یو انشاءاللہ ایٹ باچا خان میڈیکل کالج مردان. سی یو انشاءاللہ ان نیکسٹ ویڈیو. ٹل دین اللہ حافظ.